बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। ख़वातीन व हज़रात, हमने आपको एक अपडेट दी थी ईरान और इसराइल के रिलेशंस के हवाले से, और अपडेट कुछ इस तरह से थी कि इसराइल ने इत्तेहादी ममालिक को इकट्ठा करना शुरू कर दिया है ईरान के ख़िलाफ़, और एक मखसूस बजट भी बना लिया है ईरान के ऊपर हमला करने के हवाले से। हमने जितने भी ममालिक के डिफेंस बजट्स आज तक देखे हैं उसमें किसी ख़ास मुल्क के लिए अलग से बजट रखते कम से कम मैंने नहीं देखा, लेकिन इसराइल की तरफ से ये कदम उठाना एक वाक़तन जंग की अलार्मिंग सिचुएशन थी। और फिर इसके जवाब में कल रात की जो ख़बर थी, ईरान ने अपने एटमी तनसीबात और एटॉमिक एनर्जी जो उन्होंने अपना प्लांट है उसके नज़दीक एक बहुत बड़े हमले को चैलेंज किया और ख़ुद अपने डिफेंस सिस्टम को, एयर डिफेंस को देखने के लिए एक तजर्बा भी किया। और उस तजर्बे की आवाज़ें जो हैं वो तल अबीब तक गईं और पूरे इसराइल का मीडिया जो है वो भड़क उठा, गूंज उठा। उसके बाद ईरान ने बताया कि हमने ख़ुद इस चीज़ को टेस्ट किया है कि अगर इसराइल हमारे ऊपर इस तरह का अटैक करने का ख्याल रखता है तो हम कितने मजबूत हैं। आज उसी एक चैप्टर की अगली पेशन गोई जो है वो आपके सामने हमने रखनी है कि इस वक्त खित्ते के अंदर ये सूरत हाल किस तरफ जा रही है। अमूमी तौर पे होता ये है कि नेशनल पॉलिटिक्स में और रवायती हरीफों की जो पॉलिटिक्स होती है उनसे ख़बरें इतनी ज़्यादा होती हैं कि हमारी नज़र नहीं जा पाती, वरना आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि इस वक्त ईरान और इसराइल की जो कशीदगी है वो किस तरफ जा रही है। और शायद कि मिडल ईस्ट और इसराइल के साथ ही इतनी बड़ी जंग हो कि जिसको हम वर्ल्ड वॉर 3 कह सकते हैं, उसके अपने इत्तेहादियों की वजह से। हुआ बेसिकली ये कि इसराइल ने फ्रांस, जर्मनी, यूके और यूएसए के साथ मिल के मिडल ईस्ट में ईरान के ऊपर हमला करना चाहा। फ्रांस और जर्मनी जो हैं यूरोप के ममालिक, ये बड़े समझदार हैं और ये बड़े अरसे से जो है वो इस तरह की जो चापलूसी टाइप की सियासत होती है वो करते हैं। इन्होंने मशवरा दिया कि ईरान के खिलाफ हमला करने से पहले जो है वो आप यूएई को और सऊदी अरेबिया को तोड़ें। इन दो ममालिक को तोड़ने की वजह ये होगी और इसका मस्बत फ़ायदा ये होगा कि ईरान खित्ते के अंदर मुस्लिम कंट्री के तौर पे अकेला रह जाएगा और यूएई, सऊदी अरेबिया उसको सपोर्ट नहीं करेंगे, तो नफसियाती तौर पे भी उसके ऊपर प्रेशर होगा। फिर आप उसके ऊपर हमला कीजिएगा और उसके ऊपर हमला करने के बाद जो है वो हम सब मिल के उसको नुकसान पहुंचाएंगे। जब ये सारा मामला हुआ, ये सारी सियासत जो थी वो गर्म थी, तो इस सियासत के ऊपर पाकिस्तान ने कुछ अपना किरदार अदा किया, जो यूएई के और सऊदी अरेबिया के मुख्तलिफ वफ्द के साथ मुलाकात की। फिर ईरान ने इसमें कुछ अपना किरदार अदा किया। ईरान की यूएई के जो सिक्योरिटी चीफ थे उनके साथ मुलाकात हुई और जो वजारत ख़ारजा थी उनकी भी मुलाकात हुई। हम मनसब लोग जो थे वो बैठे और दिल की बातें की। ये खबर थी कल की। जब ये खबर निकली तो इस खबर के साथ ही ईरानी मीडिया ने इसको यूँ कोट करना शुरू किया कि अल्हम्दुलिल्लाह हम आज भी भाई हैं। और ये एक खबर आप सोच सकते हैं कि इसराइली के ऊपर और इसराइली इत्तेहादी ममालिक के ऊपर किस तरह से बैलिस्टिक मिसाइल बन के गिरी होगी। आप बहुत बेहतर तरीके से इसको सोच सकते हैं। अच्छा, जब ये मामला हुआ कि उन्होंने देखा कि हमने तो बड़ी जो है प्लानिंग के साथ फ्रांस को दुकेला यूएई के साथ और इसराइल उसके सऊदी अरेबिया के साथ, यूएई के साथ जो है वो 17 बिलियन यूरो की डील करवाई और हमने समझा है कि फ्रांस का उसके साथ मुआहदा बड़ा अच्छा हो गया तो वो कोई भी एक्शन नहीं लेगा फ्रांस और इसराइल के खिलाफ। लेकिन ईरान ने एक ही झटके के अंदर जो है वो हमारे सारे ख्वाबों को तोड़ दिया। तो जैसे ये सारी ग्राउंड बने, ये सारे मामला जब हुए और ईरान यूएई की मुलाकात हो गई, उसके बाद आज जो है वो एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है इसराइल की तरफ से, और वही इस वीडियो के अंदर बताने का आपको मकसद है, जिसकी सारी ग्राउंड रियलिटीज़ मैंने आपको समझाई। आज जो है वो फोर्सेस के साथ, सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इसराइल के प्रेसिडेंट ने ख़ताब किया और उन्होंने कहा कि हम जो है वो एक सेकंड भी ये सर्फ नहीं कर सकते और एक सेकंड भी हम जो हैं वो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे कि हमें इसराइल को ये इजाज़त ना हो कि हम ईरान के ऊपर हमला ना कर सकें।
اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک سیکنڈ بھی ویٹ نہیں کریں گے اگر ہمیں ذرا سا بھی موقع ملا ایران کے اوپر حملہ کرنے سے. سیکیورٹی فورسز کے ساتھ جو ہے وہ لائیو خطاب کرتے ہوئے, سورے پریزیڈنٹ نہیں, پرائم منسٹر صاحب نے خطاب کرتے ہوئے جب یہ لائیو کہا, تو اس ایک بات کے بعد اسرائیلی جو میڈیا تھا وہ اس کو پتہ کس طرح سے چھاپ رہا تھا. ٹائمز آف اسرائیل نے اس کو چھاپا ہے کہ جو جتنی بھی نائٹ بیڈ فورسز ہیں انہوں نے ایران کو جو ہے وہ نام دیکھیں کیا دیا, نائٹ بیڈ فورسز, کہ جتنی بھی ایسی فورسز ہیں جو اسرائیل کے خلاف کام کر رہی ہیں, اسرائیل کے اتحادیوں کے خلاف کام کر رہی ہیں, ہم ان کو ایک سیکنڈ کے اندر تباہ کر سکتے ہیں جس دن ہمیں اس کا موقع مل گیا. اب یہ ساری صورتحال جو ہے وہ اس وقت خطے کے اندر اتنی پھیلتی چلتی جا رہی ہے کہ نہ صرف یہ ایران کے اوپر کچھ اور بھی مسائل اس وقت انٹرنیشنل میڈیا اور انٹرنیشنل دنیا جو ہے, بلکہ انٹرنیشنل مافیا جو ہے وہ اس وقت اور ایران کو مشکلوں میں دھکیلنا چاہتا ہے. جن میں سے ایک مشکل تو یہ ہے, آج کی ایرانی انٹرنیشنل میڈیا کی اپنی خبر ہے کہ جو ایران کی کرنسی ہے اس کو ایک پلان کے تحت جو ہے وہ بینکرز انٹرنیشنل جو ہیں وہ اس کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس کی مالیت جو ہے وہ کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ایران کو جو ہے وہ اقتصادی طور پہ نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. ظاہر ہے جب ملک کے اندر کرنسی ڈاؤن ہوگی, ملک کے اندر جو پیسہ ہے وہ کم ہوگا, تو اوبیسلی ایک نفسیاتی پریشر بھی آتا ہے بندے کے اوپر, اور اس کے اپنے سارے معاملات بھی ڈسٹرب ہوتے ہیں, چونکہ پورے ملک کے سارے معاملات جو ہیں وہ دفاعی ہوں یا کوئی بھی ہوں وہ اقتصادی طور پہ ہی جڑے ہوتے ہیں. اس لیے پہلا حملہ جو ہے وہ آج بڑا ایران کے اوپر یہ کیا گیا ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے, انٹرنیشنل مافیا بینکرز, انہوں نے ایرانی جتنا روپیہ ہے اس کو کمزور کرنے کے لیے اپنی چالیں شروع کر دی ہیں, اور ایران انٹرنیشنل کے مطابق ایرانی کرنسی اس وقت ڈاؤن ہو رہی ہے. یہ ایک پہلی سمجھ لیں کہ انڈیا ہے, اشارہ ہے ایران کے اوپر حملہ کرنے کے حوالے سے اور ایران کو کمزور کرنے کے حوالے سے اسرائیل کی طرف سے. اور دوسرا اسرائیلی پرائم منسٹر کا جو ہم نے آپ کو بیان سنایا اپنی سیکیورٹی فورسز کے ساتھ, آپ اندازہ لگائیں کہ ملک کا پرائم منسٹر سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کانفرنس میں خطاب میں کہہ رہا ہے کہ ہم ایک سیکنڈ میں ایران کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں. تو یہ اشارتاً وہ سمجھا رہا ہے کہ آپ اس حملے کے لیے ہمیشہ ریڈی رہیں. یہ صورتحال اور خطے میں موجود ممالک کس وقت ساتھ دیتے ہیں یہ تو وقت ہی بتائے گا, اور یو اے ای, سعودی عربیہ اس مشکل وقت میں ایران کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہوتے ہیں یا وہ اسرائیل کی جھولی میں گرتے ہیں, یہ بھی وقت ہی بتائے گا. ان ساری اپڈیٹس کے ساتھ ابھی آپ سے اجازت چاہوں گا. کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے میں ضرور آگاہ کیجیے گا, ہمارے لیے بڑی ضروری ہوتی ہے, میں پڑھتا ہوں اور سارے کمنٹس جو ہے وہ میں دیکھتا بھی ہوں. آپ کی رائے جو ہے وہ ہمارے لیے اس لیے بھی امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ ہم خطے کے اندر بدلتی صورتحال کو آپ کے خیال سے جاننا چاہتے ہیں. آپ سے گزارش ہے, آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے آپ کے اور ہمارے ساتھ کے بنے رہنے کا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. خدا حافظ.